اللہ جو ہے وہ بال ہے اور بال اللہ سے پہلے ہے. آپ مجھے اللہ ثابت نہیں کر سکتے محمد سے پہلے. اگر مانو گے تو ثابت کریں گے, جب ماننے سے انکار کر دو گے تو کچھ ثابت نہیں بھائی ہوگا میرے ثابت بھائی. کراؤ نا, کہاں سے ثابت ہوگا؟ میں مانوں کیوں؟ میں جانوں کیوں نہیں؟ مجھے ریفرنس دو نا مانوں. آپ کو جاننے کا پورا حق ہے. دکھائیں دکھائیں. جس طرح آپ بتا رہے ہیں یہ بال کا سمبل ہے, یہ کہاں سے سٹارٹ ہوا؟ 2 منٹ دے دیں بس. 500 800 1000 BC تقریباً. 1000 BC تقریباً. ابراہیم کا کون سا دور ہے؟ پتا نہیں, آپ بتا دیں کون پتا سا نہیں, دور ہے. تھوڑا گوگل کر لو. اوکے گوگل کر لیں گے. اچھا وہ ابراہیم نے کر لو, کھانا کباب بنایا تھا؟ آپ وہ پہلے کر لو, بعد میں بات کریں گے. ہاں ابراہیم نے کھانا کباب بنایا تھا نا. بالکل. ڈن. یہ قرآن سے باہر کہیں سے ثابت کرتے ہیں؟ آپ گوگل کر لو, آپ کو پتا تو چل جائے آخر. وہی تو میں کہہ رہا ہوں سر, یہ قرآن سے باہر کہیں سے ثابت کرتے ہیں؟ ارے ہم کر دیں گے یار, آپ دیکھو تو صحیح پہلے. کریں سر ثابت. پتا چل گیا آپ کو ابراہیم کا کون سا دور ہے, کتنے سے کون سی صدی ہے؟ 4000 BC لگا لو, کوئی مسئلہ نہیں ہے. 3000 BC لگا لو. تو یہ بال کا کون سا ہے؟ ڈن. 3000 BC ابراہیم کے بعد ہے. اور بتائیں. ابراہیم کے بعد ہے؟ ہاں. ارے ایسے کیسے ہو سکتا ہے یار میرے بھائی. ہم بات اور کی سوتنترتا کے بارے میں بھارتی سمویدھان کے انوچھید 19 سے جو سمرتھن کرتے ہیں. اداہرنوں چھویوں اور سندربوں سहित یہ ویڈیو کیول منورنجن सूचना और शैक्षिक उद्देश्यों के लिए प्रदान किया गया है और चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है. हमारा मकसद केवल समाज जागरूक करना है. जय हिंद दोस्तों 1400 साल पहले अरब में जिस कल्ट की शुरुआत बताई जाती है, उस कल्ट के बारे में वहाँ के रहने वालों को जितनी जानकारी होगी शायद ही किसी दूसरी जगह पर रहने वालों को हो. कहने का मतलब है अरब देश में जिस दिन की शुरुआत हुई उस दिन की हकीकत जितना अरब वाले जानते हैं शायद ही कोई दूसरा जानता हो. अरब में रहने वाले लोग किसी समय अनाज के एक एक दाने के लिए मोहताज थे, क्योंकि वहाँ की भौगोलिक संरचना ही कुछ ऐसी थी. वहाँ का पर्यावरण ही कुछ ऐसा था जहाँ खेती करके अनाज उगाना बहुत ही मुश्किल था. कुछ विद्वानों का कहना है इसीलिए वहाँ दीन के नाम पर एक ऐसे कल्ट को फैलाया गया जो लूट मार करने की खुली छूट देता है, दूसरे की जमीन पर कब्जा करने की बात करता है, जबरदस्ती अपनी बात मनवाकर दूसरों को डरा धमकाकर जजिया जैसा टैक्स वसूलने की बात करता है. यहाँ तक कि उस समय लोगों ने हज के नाम पर एक ऐसा खेल खेला जिससे हमेशा दूर दूर से लोग आकर खुद ब खुद उन्हें कुछ न कुछ देकर ही जाएं, और वो अपनी इस चाल में पूरी तरह सफल रहे. उन्होंने जिस अल्लाह को गढ़ा उसी के नाम पर पूरी दुनिया की आंख में आज भी धूल झोंकी जा रही है. जैसा कि आप सब जानते हैं, अपने एडम सिकर भाई अपने लाइव स्ट्रीम में ऐसे ऐसे टॉपिक को लेकर सामने रखते हैं जिसे सुनकर अच्छे अच्छे इस्लामिक स्कॉलर भी हिल जाते हैं. आज इस वीडियो में जो टॉपिक लिया गया है इस्लामिक कल्ट की पूरी पोल पट्टी खोल कर रख देता है. इसीलिए इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा जरूर देखिएगा और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा जिससे अल्लाह की हकीकत लोगों के सामने आ सके. जी बोलिए भाई, क्या भाई एक डिबेट किस बात पे चल रही है? अच्छा किसी भी बात पे नहीं, हम तो गप लगा रहे थे, मुसलमानों ने डिबेट शुरू कर दी, मेरा क्या कसूर है? अरे ये भी सही है, हमारे मुसलमान कभी चुप रहते ही नहीं. अरे सर एक बात जी बताएं, जी. आपने खाना काबा की तस्वीरें वगैरह देखी है कि यहाँ कभी मौका मिला आपको वहां जाने का? नहीं भाई, कभी मौका नहीं मिला मेरे प्यारे भाई को? नहीं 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 नहीं. अरे यार आई एम सो सॉरी, आई एम सो सॉरी. अच्छा यार मैं आपको खाना काबा की एक तस्वीर दिखाता हूँ, ठीक है? जी जरा मुझे बताइएगा कि वाकई में खाना काबा की तस्वीर है कि नहीं है. बताओ. मैं सर अभी आपके सामने ला रहा हूँ, यहाँ पे एक सेकंड रुकिएगा. एक सेकंड यहाँ रुकिए, बात मलिका काबे शेरावत की को चल रही है, मलिका शेरावत क्या कर रही है यहाँ पे? बोल अरे सर आप भाई, मजे ले रहे हैं मलिका शेरावत को देख के. सर ये तस्वीर आप मानते हैं कि काबा की है? ये तस्वीर तो काबे की, मतलब जो बीच में दिख रहा ना, जिसकी कोई इमारत नहीं अहमियत है, नहीं लग साइडों में इमारत है. जिसकी कोई अहमियत नहीं लग रही, ये काबा है. देखिए वो आपके अपना अपना नजरिया है, लेकिन हमारे पास बहुत अहमियत लेकिन है. लेकिन अब अगर हम इस तस्वीर को देखें तो अहमियत तो इसी बिल्डिंग की लग रही है जो इतनी बड़ी मैग्निफिसेंट बिल्डिंग है. मानते हैं कि अल्लाह का हुक्म है कि अल्लाह के घर से ऊंची मीनारें या इमारतें बनाना शरीयत के खिलाफ है, लेकिन हो रहे आजकल ऐसे बहुत से काम. अच्छा तो बेसिकली ये मक्का टावर की निस्बत जिसकी कोई औकात नजर नहीं आ रही, नीचे जमीन के ऊपर पड़ी हुई चीज, ये काबा है. और जी जिसकी बिल्कुल. औकात नजर आ रही है, जो इतना मैग्निफिसेंट और खूबसूरत नजर आ रहा है, वो मक्का टावर जो है वो मक्का टावर बात है. ऐसी है, बात ऐसी है, बुरा मत मानिएगा, विथ नो ऑफेंस. आप जिस स्कूल में पढ़े हो वहां का टीचर बाइक पे आता था होगा या फिर साइकिल पे आता था होगा. अगर आप कार में घूम लें तो टीचर की औकात नहीं है. बात आप यही बताना चाह रहे हैं ना? नहीं मैं ये बात नहीं बता रहा, मैं दिखा रहा हूँ कि हमारे अगर वो जो अल्लाह को मान के अगर वो इमारत बनता भी है
تو آپ کا بولنے کا مقصد یہی ہے کہ ٹیچر کی کوئی اوقات نہیں ہے اسٹوڈنٹ کے سامنے, یعنی بلڈنگ بن گئی سامنے تو بلڈنگ کی اوقات ہے, ٹیچر کی کعبے کی اوقات نہیں ہے, دیٹس اٹ, رائٹ. اب میں بول دوں یا آپ مجھے بولیے کسی دفعہ بولیے انٹرپٹ بولیے کریں گے؟ بولیے. اوکے. نہیں نہیں دیکھیے سر, ہم ٹیچر اور اسٹوڈنٹ کی اوقات کی بات نہیں کر رہے, ہم یہاں پہ اوقات کی بات کر رہے ہیں آپ کے دین میں, کہ آپ جی کے خانہ کعبہ میں, سر صبر کریں سر, نہ کریں سر, میں نے آپ کو 2 دفعہ انٹرپٹ کرنے دی ہے, ایسے نہیں کرتے, بری بات ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اچھی بات نہیں ہوتی, نہیں نہیں, کیا اچھے ہے نا, لوگوں کا جی شیوا نہیں ہے. ہاں اور ہاں, یہ نہیں بولنا تو بولنا, فرض بنتا نا بھائی, نہیں بولنا نہیں تو سر, اوکے. نہیں بنتا سر, بالکل میں نہیں. یہاں فرسٹ ٹائم آیا بھائی, مجھے نہیں معلوم رولس وغیرہ یہ. نہیں رولز نہیں, ایک بیسک کرٹسی ہوتی ہے کہ جب کوئی دوسرا بندہ بول رہا ہو تو اسے بات ختم کرنے دیتے ہیں. اگر ہم اس تصویر کو دیکھیں تو اس تصویر میں میگنیفیسنٹ کیا لگ رہا ہے, خانہ کعبہ یا مکہ ٹاور؟ آبویسلی مکہ ٹاور لگ رہا ہے. تو اگر میں خانہ کعبہ کے گرد اتنا بڑا مکہ ٹاور بنا لوں, جبکہ خانہ کعبہ کو میں نے اتنا چھوٹا بنایا ہوا ہے کہ لوگ وہاں پہ طواف کرتے ہوئے گرمی اور دھوپ سے مر جائیں, تو بھائی اس کا مطلب ہے کہ میرے لیے اہمیت مکہ ٹاور کی زیادہ ہے, کعبے کی نہیں ہے. تو عرب جو لوگ ہیں جنہوں نے مکہ ٹاور بنایا ہے, وہ زیادہ اہمیت رکھتے ہیں بس اس کے کہ جو خانہ کعبہ جو اللہ کا گھر ہے, کیونکہ یہاں پہ اس سال اتنے لوگ مرے ہیں گرمی سے, اتنے لوگ مرے ہیں گرمی سے جس کی انتہا کوئی نہیں. لیکن خانہ کعبہ آپ لوگوں نے صحیح نہیں کیا, مکہ ٹاور آپ نے خانہ کعبہ سے 5000 گنا بڑا اور 5000 زیادہ پیسے دے سے بنایا. جی سر. سب سے پہلے خانہ کعبہ نہ آپ بنائے نہ میں بنایا, وہ نہیں کسی سر, اور آپ کا ہے. نہیں, جس کا بھی ہے بنایا انسانوں نے ہے. یہ بنایا تو ثابت انسانوں کرتے ہیں نے کہ, ہے. تو پھر آپ یہ ثابت نہیں کر سکتے کہ اللہ نے زمین پہ اتر کے بنایا تھا. تو میں انسانوں کی بات کر رہا ہوں جنہوں نے بنایا. نہیں, یہ خانہ کعبہ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھ کی تعمیر ہے, کیونکہ پہلا نہیں کعبہ سر, تو اس کی تعمیر نہیں ہے, اس کا ہمیں پتا بھی نہیں ہے کہاں پہ ہے کہاں نہیں ہے, وہ کب کا ختم ہو گیا, گیم اوور ہوگی. ہم آج کے اس خانہ کعبہ کی بات کر رہے ہیں. اوکے. تو آپ کا سیدھا سیدھا پوائنٹ مجھے بتا دو, کیونکہ یہ بلڈنگ اور کعبے کو لے کے جو کنفیوژن پیدا کر رہے ہیں آپ, یا تو آپ بلڈنگ کی اہمیت پوچھنا چاہ رہے ہیں یا کعبے کی اہمیت پوچھنا چاہ رہے ہیں, وہ بتائے پہلے سر مجھے. اہمیت انسانوں کے دل میں ہوتی ہے اور اس سے اہمیت بنتی ہے, ایگزیکٹلی ٹھیک ہے. ایگزیکٹلی. تو انسانوں کے دل میں اس کی اہمیت کچھ بھی نہیں ہے جو وہاں پہ رہتے ہیں, کیونکہ انہوں نے کعبہ اتنا چھوٹا بنایا ہے اور مکہ ٹاور اتنا بڑا بنایا ہے کہ کعبہ اس کے آگے ایک چونٹی لگ رہا ہے. اور اس کعبے میں جو لوگ طواف کرنے جا رہے ہیں وہ کتوں کی طرح وہاں پہ مر رہے ہیں, اور کچھ نہیں ہو سکتا ان کے ساتھ کیونکہ وہ مر رہے ہیں. جھوٹ تو بول رہا ہوں تو بتائیں میں جھوٹ بول رہا ہوں. نہیں نہیں, آپ سچ بتا رہے ہیں, آپ صحیح بتا رہے ہیں, کچھ جھوٹ نہیں بتا رہے. قبرستان میں جانے کے بعد ایک 150 آدمی کے نیچے ایک آدمی آ کر مر جائے, اگر اس کو اسی قبرستان میں اگر دفنا دیں تو کتے کی طرح مرنا تھوڑی ہوتا ہو. جی سر, بالکل کتے کی طرح مرنا ہی ہوتا ہے سر. ہاں تو یار پھر موت کا کوئی شکل بتا دو مجھے, جو انسانیت کی موت ہوتی. سر دیکھیں, انسانیت کی موت جو ہوتی ہے وہ کچھ اور ہوتی ہے, لیکن کتے کی موت کچھ اور ہوتی ہے. کتے کی موت وہ ہوتی ہے کہ جو کہ ناگہانی آئے, لیکن بات یہ ہے کہ آپ کے کعبے کی جو تعمیر ہے وہ کتے کی طرح کی ہے. اچھا, آپ کو میں دکھا رہا ہوں سر, یہ دیکھیں, یہ کعبے کے گرد جو پلرز نظر آ رہے ہیں, یہ پلرز نظر آ رہے ہیں نا, 1 2, یہ جو میں پلرز جی کو ہائی لائٹ کرتا ہوں آپ کے لیے, میرے پیارے بھائی کے لیے, نہیں, مینار ہے وہ میرے کو سمجھ آ گئی, آپ بولیے. یہ مینارے نظر آ رہے ہیں آپ کو, یہ مینارے, یہ جی مینارے, میں نے اس کو زوم کیا ہے یہاں پہ, یہ مینارے نظر آ رہے ہیں جی آپ کو. جی اس بالکل. میناروں کے اوپر آپ کو ایک خاص قسم کی چیز نظر آ رہی ہے, یہ کیا ہے؟ نہیں, بہت زیادہ چھوٹا ہے وہ. بہت زیادہ چھوٹا, زوم کرتے ہیں. جی سر, آپ نظر آ رہا ہے سر, جی جی بالکل. یہ کیا ہے؟ اگر سمجھے تو یوں ہے, ورنہ چاند ہے. یہ اس طریقے سے بنا ہوا ہے, کریکٹ. وہی اگر آپ مطلب دنیاوی تعلق سے دیکھیں گے تو وہ الفابیٹیکل آرڈر میں یو ہے. اگر آپ دماغ سے تھوڑا سوچیں تو چاند کی شکل بھی ہو سکتی, آدھا چاند, ہاف مون. بالکل, ہاف مون نہیں سر, کریسنٹ مون ہے, کریکٹ. ایگزیکٹلی. اوکے. اچھا, ہم ادھر آتے ہیں دوبارہ, مکہ ٹاور کے اوپر بھی ہم دیکھیں غور سے, یہ تو بھی یہاں پہ سیم ہے. مکہ ٹاور کے اوپر یہاں پہ کیا لکھا ہوا ہے میرے پیارے بھائی؟ اللہ. اللہ لکھا ہوا ہے. اللہ کے اوپر کیا ہے؟ چاند ہے, جو کہ نہیں جی ہونا سر, چاہیے تھا. اور پلر کے اوپر کیا اوپر ہے؟ اللہ ہونا چاہیے تھا, چاند پلر کے ہے. اوپر کیا ہے؟ چاند ہے. اچھا, تو ثابت کچھ یہ ہوا کہ عربوں کو پتا ہے کہ ہم نے یہ والا پلر بنانا ہے اور یہ والا چاند کا سمبل بنانا ہے, اور اللہ کو اس سمبل کے پیر پہ رکھنا ہے. دیکھیے, یہ بات آپ پوائنٹ نکالے, یہ بہت صحیح پوائنٹ ہے
کیونکہ اللہ کے نام کے اوپر کچھ بھی نہیں ہونا چاہیے تھا, لیکن یہ لوگ اب بنا کے بیٹھے, یہ لوگ, یہ غلط ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا جی, یہ جو پلر آپ دیکھ رہے ہیں میری جان, یہ بال کا سمبل ہے, اور یہ بال کا محمد کے پیدا ہونے سے بہت پہلے یہ بال کا سمبل یہاں پہ موجود تھا اور ہمیشہ سے موجود تھا, اور عربوں کو پتا ہے کہ اللہ جو ہے وہ ایک جھوٹا خدا ہے اور بال ہے, اور اس جھوٹے خدا اور بال کو انہوں نے خانہ کعبہ کی زینت بنایا ہے اس وقت, کیونکہ دے نو ایگزیکٹلی وٹ اللہ از. ان کو ایگزیکٹلی پتا ہے کہ اللہ کیا ہے, اور ان کو پتا ہے کہ اللہ ایک جھوٹا خدا ہے, اور انہوں نے بال کو فائنلی اللہ سے بڑا کر کے دکھا دیا, اور بال کے پیروں میں اللہ کو رکھا ہے. اللہ ایک بنایا ہوا, یہ بال کا سمبل ہے, دس از دا سمبل آف بال. یہ آپ کے ساتھ لیفٹ سائڈ پہ ایک یہ جو لیفٹ سائڈ کے اوپر آپ کو نظر آ رہا ہے, یہ روکن سکرپچرز ہیں جو کہ بال کے روکن سکرپچرز ہیں, اور اس میں آپ کو پلر اور اس کے اوپر کرسنٹ مون نظر آ رہا ہے, بالکل اسی طریقے سے جس طریقے سے خانہ کعبہ کے تمام پلرز کے اوپر ہے اور مکہ ٹاور کی ٹاپ کے اوپر ہے. اور یہی وہ سمبل بال کا آپ کے اللہ کے گھر کو ڈونیٹ کرتا ہے, ثابت کرتا ہے. اور عربوں نے جن کے اوپر دین ظاہر ہوا, جن کے اوپر دین آیا, انہوں نے فائنلی دکھا دیا کہ یار سمجھو اس بات کو کہ یار تم لوگ جاہل لوگوں, ہم نے خانہ کعبہ اسی لیے اتنا بڑا نہیں بنایا کیونکہ ہمیں پتا ہے خانہ کعبہ کی اوقات کوئی نہیں, اللہ کی اوقات کوئی نہیں. اللہ کو نیچے رکھ کے اس کے اوپر بال کا سمبل بنایا, بیکاز بال جو ہے وہ اللہ سے بڑا ہے اور وہ بال کو مانتے ہیں. اینڈ دس از دا ریالٹی آف خانہ کعبہ, دس از دا ریالٹی آف عرب. دے فائنلی نو کہ اللہ کچھ نہیں ہے, اللہ صرف ایک چنگا منگا ہے, کریٹڈ چیز ہے جس کو محمد نے بنایا ہے. تو ابھی میں کچھ بول سکتا ہوں حضرت, میں نے سارے ریفرنس آرگومنٹ دے دیا, اب آپ بات کریں نا سر, کیوں نہیں بول سکتے ہیں؟ ہاں, تو آپ یہ کس میتھولوجی پہ بات کر رہے ہیں؟ بال سر کا سمبل ہے اللہ کی ایگزیکٹلی. مائتھولوجی پہ بات کر رہے ہیں. اللہ کی میتھولوجی پہ آپ بات کر رہے ہیں نا جی. آپ مجھے یہ بتائیں, یہ جو سمبل جو بال کا ابھی آپ میرے کو دکھا رہی ہیں, تو یہ جو سمبلس ہے یہ خالی ایک اسکلپچر سے, یعنی کہ اسکلپچر معلوم آپ کو سر بت ہے, آپ سیدھا سیدھا کہیں بت ہے. بت ہے. تو آپ مجھے یہ بتائیں, آدم کے دور سے جب اللہ موجود ہے تو آدم سے پہلے بال آیا تھا, اوکے, مجھے آدم ثابت کے کر بعد دیں آیا کہ بال؟ سر دیکھیں 7ویں سینچری میں آپ کا اللہ آیا, اس سے پہلے اللہ نہیں ہے. آپ مجھے ثابت کر دیں کہ میں ثابت کرتا ہوں. آدم تک جانا تو بہت دور کی بات ہے, ٹھیک ہے. آپ مجھے ثابت کر دیں کہ محمد سے پہلے جو آخری نبی تھا عیسیٰ, اس پہ ثابت کر دیں کہ وہ اللہ کو مانتا تھا. میں آدم سے ہی ثابت کرتا ہوں میں اللہ ہے. چلو ثابت کرو آدم سے. آدم کا پورا نام کیا ہے ایز پر اسلامک؟ آدم کا پورا نام کیا ہے؟ آدم کا پورا نام, اسلام کو اگر اللہ کو ثابت کرنا ہے تو آپ قرآن یوز نہیں نہ کر سکتے, کیونکہ قرآن تو وہی تو بتا رہا ہوں 8ویں صدی میں آیا, 9ویں صدی میں آیا. تو بیسیکلی بھائی اگر آپ نے آدم کے پاس اللہ ثابت کرنا ہے تو قرآن, میں تو کہہ رہا ہوں قرآن 7ویں 8ویں صدی کی پیدائش ہے. اس زمانے میں ایک بندے نے کلیم کیا, آپ نے مجھے اللہ قرآن سے باہر نکل کے ثابت کرنا ہے بھائی. ہاں تو باہر ہی ثابت کریں گے آپ کو. آپ پہلے مجھے یہ بتائیں کہ آدم کا پورا نام کیا ہے؟ سر آدم کا نام قرآن میں اللہ کے علاوہ کچھ نہیں, آدم کے علاوہ کچھ نہیں ہے. آدم کے علاوہ کچھ نہیں ہے؟ پکا پوائنٹ پہ ڈٹے رہو گے نا پھر؟ یہ جی سر ڈٹا رہوں گا. آدم صفی اللہ اگر بتا دوں تو قرآن سے بتا دیں. صفی اللہ اس کا نام نہیں ہے, لیکن آپ بتا دیں, دکھا دیں, قرآن سے ثابت کرنا ہے آپ نے. ایگزیکٹلی قرآن سے ہی ثابت کریں گے. جی آدم صفی اللہ, جی دکھائیں سر. تو یہ صف بنانے والا دکھائیں نا سر, صف بنانے والا یہ نام تھا اس کا, صف بنانے والا. اچھا یہ ذرا قرآن سے ثابت کریں کہ اس کا نام ہے, پلیز آیت دے دیں, میں دکھا دیتا ہوں آپ کو. ابھی دکھاتا ہوں میں آپ کو. جی دکھائیں. لو دوستو, آدم کا نیا نام یہ دکھانے لگے ہمیں. نیا نام یاد رکھیے گا, نیا نام نہیں ہے, نیا نام نہیں ہے. آدم صفی اللہ اس وقت میں نام پڑا ان کا محمد جس شجاع وقت اللہ. میں. محمد شجاع اللہ, باتیں نہ کریں سر, پہلے آیت دیں پھر آگے چلیں. ایک سیکنڈ میرے بھائی, جی ایک سیکنڈ. جی پہلے دکھا دیں, پہلے ہم اس کو ختم کریں گے, پھر اس کے بعد آگے چلیں گے. ہاں ہاں اور یہ ساری باتیں یاد دوستو یاد رکھیے گا, یہ ساری باتیں جو ہمیں دکھائیں گے یہ 8ویں صدی عیسوی میں 9ویں صدی عیسوی میں ہے, آدم کے زمانے کی نہیں ہے بھائی دبے. جی بتائیے سر, قرآن کی آیت دیجیے.
अभी देखो, दिस इज द रियलिटी ऑफ इस्लाम बाय द वे दोस्तों. आप देख रहे हैं कि किस तरीके से बाल को इन्होंने खुदा बनाया. साहिल भाई आपको ये नई इन्फॉर्मेशन कैसी लगी आज जो मैंने आज फेंकी है यहाँ पे? एकदम जबरदस्त एडम साहब, मजा आ गया एकदम. मजा आ गया सर. बॉल आउट ऑफ कोर्ट हुआ कि नहीं हुआ? एकदम जबरदस्त. और मैं तो इंतजार कर रहा हूँ कि ये आदम का जो नया नाम आया है मार्केट में, तो भाई कहाँ से लेके आए जरा हम भी देखते हैं. वल्लाह हबीबी, देखिए वल्लाह हबीबी. देखिए, अभी आयत भी पढ़ के सुना देता हूँ. आयत नंबर दें सर, आयत नंबर दें. आज सूरत नंबर और आयत आप नंबर. पढ़ लेंगे आप? हाँ जी सर, सूरत नंबर और आयत नंबर दें. सूरत नंबर में बताया था. बताइए बताइए. सूरह बकरा, हाँ सूरह बकरा सूरह बकरा आयत नंबर 3. रुकू नंबर 59. 3 रुकू नंबर 59 कहाँ से हो गया? आयत 3 रुकू नंबर में ये कहाँ से आ गई? अल्लाज़ीना रुकू, हाँ, युमिनूना बिल गैब व युकीमूना अस्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून. सूरह बकरा की आयत नंबर 3 तो ये है. अरे बाप रे बाप. भाई, अरे भाई, सूरह बकरा एक बार यहाँ पर आयत पेस्ट नंबर करो, 3. एक बार यहाँ पर पेस्ट करो. लो जी पेस्ट कर दिया. सूरह बकरा आयत नंबर 3. अल्लाज़ीना युमिनूना बिल गैब व युकीमूना अस्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून. लेकिन आयत नंबर 3 का रुकू नंबर 29-40 कैसा हो गया भाई? ये रुकू नंबर 1 बनना है. रुकू आता हमारे यहाँ रुकू आता है. यार बंदा क्या है यार. नहीं, चलिए क्या? हमारे यहाँ रुकू आता है. सूरह अन्निसा, सूरह अन-निसा चैप्टर नंबर 4. 4. वर्स नंबर रुकू 170, वर्स 171. अरे वर्स ही यार, वर्स ही, मतलब वर्स नहीं समझ आता, रुकू समझ आता. वर्स नंबर 171. ओके लो जी 171. या अहलुल किताब, ओ किताब को मानने वाले, दीन में एक्सर्शन ना करो. वला तक़ुलू अल्लाहु इलाहा इन्नमल मसीह ईसा मरियम रसूलुल्लाह व कलिमातिही कहा इला मरियम मिनहु फइन्नहु बिल रसूल व तक़ुलु सलासा अंतहुम खैरुल लकुम इन्ना वल वहद सुब्हानक यकुन लहु व हुवा मुसम्माद. सर कहां पे है इधर? बोलो, आधा भी नहीं है. हाँ, आपके कुरान में ये है ना. अच्छा. इन्नमा अलु सईहु ईसा बनु मर यमा रस रसूलुल्लाह. भाई आयत है, स्क्रीनशॉट अगर करना है तो बोलो, मैं यहाँ पे कर देता अभी. भाई आप हाँ बिल्कुल अपना कुरान प्रेजेंट यहाँ पे अल्लाह ताला खुद फरमा रहा कि आदम को अल्लाह ने आदम सफीउल्लाह यहाँ पर नाम से बोला. मेरी जान अपना इधर कौन सी आयत? साहिल साहब इनको अपना कुरान ले. इनका बता दिया भाई. इनके पास दे सर अपना कौन सा दूसरा कुरान होगा मेरे भाई? जो पढ़ते वही होता ना. मेरी जान वो दे ना अपना कुरान. तो बता रहा ना भाई. सर इधर तो नहीं लिखा ना, जो आपने मुझे आयत दी उसमें नहीं लिखा. आपके कुरान वाली आयत में लिखा है तो वो दे दें अपनी कुरान वाली आयत. कहाँ पर दूं? मतलब मैं फर्स्ट टाइम आया यहाँ पे, कहाँ क्या करना है मुझे आइडिया नहीं है. ईमेल कर दें या स्क्रीन शेयर कर दें या अपना कैमरा ऑन करके अपने कुरान में दिखा दें. साहिल साहब इंडिया में एक और कुरान चल रहा है हमें पता ही नहीं. देख वही तो भाई के लिए कोई नया कुरान आया मार्केट में. इन्होंने जो दिया है वो तो कहती है या अहलल किताब ला तगलू फी दीनिकुम वला तक़ूलू अलल्लाह. वाह वाह. आदम का नाम ही नहीं है. अच्छा साहिल इसमें एक बड़ी मजाक बताता हूँ. ये क्या कह रहा है? ओ पीपल ऑफ डू नॉट कमिट एक्सेस इन योर रिलीजन. सर जी एक्सेस कहते हैं ज्यादती को, राइट? एडिशन, ज्यादती को. साहिल साहब दीन में एक्सेस ये होगा कि कोई बंदा कहे यार सूअर नहीं खाना और दीन में कहते हैं सूअर भी खा लो. एक्सेस ये होता है. ये अल्लाह ने ये क्या है? ये क्या चक्कर है? ये क्या चक्कर है दीन में एक्सेस? ईसा इब्ने मरियम के बारे में एक्सेस कहां से हो गया? ये है ना, ये आयत भी बड़ी बोंगी है इस मामले में. बिल्कुल. यहाँ पर कोई अपने हिसाब से कुरान नहीं बनाता मेरे भाई. बनाते हैं यार, आप टेंशन अरे मत लें. आप अपनी आयत पेश करो ना चिट्टा. मेल कर देता मैं, देख लो. अच्छा यार भाई आपने मुझे एक तो कुरान की आयत नहीं दी, आपने मुझे तफसीर दी यार, किसकी दी है मुझे नहीं पता. ठीक है, तो वंस अगेन आप कुरान से तो साबित नहीं कर सकते कि आदम का नाम ये है. नंबर 1, दिस इज योर तफसीर. ये आपका भेजा हुआ इमेज है, इट्स अ तफसीर. आई डोंट नो आप कहां से पढ़ रहे हैं. इन्नमा ईसा इब्ने मरियम रसूलुल्लाह व कलिमातिही कहा इला मरियम. उसके जवाब में वो कुछ बातें कर रहा है स्कॉलर, जिसकी भी आप तफसीर भेज रहे हैं, मुझे नहीं पता किसकी है, वो आपने मुझे बताया नहीं. यहाँ पे कह रहे हैं थस आदम इज कॉल्ड सफीउल्लाह. आदम को कहा गया है सफीउल्लाह.
قرآن نے نہیں کہا, اور دوسرا یہ اس کا نام نہیں ہے. جب آپ کہتے ہیں کسی کو کہا گیا ہے صفی اللہ, اٹ ڈزنٹ مین کہ وہ اس کا نام ہے, بٹ رادر یہ اس کا لقب ہو سکتا ہے. لقب ہونا اور نام ہونا دو ڈیفرنٹ چیزیں ہوتی ہیں. نمبر 1. نہیں نمبر 2, شٹ اپ, نہیں شٹ اپ. نام اور جو لقب ہوتا ہے وہ دو ڈیفرنٹ چیزیں ہوتی ہیں. نمبر 1, Adam is called Safiullah, the chosen of God, Noah Nabiullah, the prophet of God, Ibrahim Khalilullah, the friend of God, Moses Kalimullah, the speaker with God, and Muhammad Rasulullah, the messenger of God. یہ سارے کے سارے لقب ہیں, القابات ہیں. القاب کیوں ملتے ہیں؟ القاب ملتے ہیں ایک بندے کے کسی نہ کسی کام کی وجہ سے, نام نہیں ہوتے. لقب اور نام میں بیسک فرق یہ ہوتا ہے کہ لقب اس کا ٹائٹل ہوتا ہے, جو کہ کسی بھی بندے کے ملٹیپل ٹائٹلز ہو سکتے ہیں. اسی طرح آدم کو ایک ٹائٹل دیا ہے اسلامک اسکرپچرز کے اندر, قرآن کے اندر نہیں. سو پہلی بات آپ نے کہا تھا آدم کا نام ہے, وہ غلط ثابت ہوا. دوسری بات آپ نے کہا قرآن میں ہے, وہ بھی غلط ثابت ہوا. تیسری بات یہ آپ کس کی تفسیر دکھا رہے ہیں مجھے, وہ بھی آپ نے نہیں بتایا. سو یو ہیو نو نالج وٹس ایور, یو ہیو ویسٹڈ 10 منٹس آف آور ٹائم. دس از دا ریئلٹی آف اٹ. جی اب آپ کو لیتا ہوں, بات رکھیے اپنی. دیکھیے میرے بھائی, پہلے تو ہے نا آپ ہے نا پہلے بات کرنا وہ یہ کرو, جب آدمی کو ڈاؤٹ ہوتا تبھی بیچ میں وہ دیکھو بھائی ایسے نہیں ایسے کر کے بتاتا. اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ بیچ میں خالی فالتو کا بکواس لگانے کے لیے بات کر رہا. جی سر, آپ فالتو کا بکواس لگانے کے لیے بات کر رہے ہیں. بالکل ویسے ہی کچھ سمجھ آپ لیجیے. لیکن قرآن کی آیت دینے والے تھے, قرآن کی آیت بھائی قرآن کی آیت اوپر لکھی ہوئی ہے, اس کا ایلابوریٹ ہے یہ. کہاں پہ قرآن کی آیت کہاں پہ؟ اسی پیج میں, اسی پہ پیج میں اوپر کی 2 لائن ہیں, پڑھ لو اچھے سے. انما المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ و کلمۃ القاہا الی مریم, اس میں تو آدم کا نام ہی نہیں ہے. اس میں وہ ایگزیکٹلی بتا رہا ہے کہ عیسیٰ, ایگزیکٹلی نہیں اسٹوپڈ, اس میں وہ بتا رہا ہے, اس میں وہ بتا رہا ہے کہ عیسیٰ کا نام ہے کلمت اللہ. عیسیٰ اللہ کا کلمہ ہے, عیسیٰ ہے کلمت اللہ. تو وہ بتا رہا ہے جس طرح قرآن نے عیسیٰ کو کلمت اللہ کہا ہے, اسی طرح اسکالرز جو ہیں وہ آدم کو صفی اللہ کہتے ہیں. اسی طرح قرآن تو نہیں کہہ رہا ہے نا, لیکن قرآن نہیں کہہ رہا, ہاں قرآن نہیں کہہ رہا. اس کا دعویٰ محمد صاحب کا دعویٰ قرآن کا تھا, قرآن وہ نے جھوٹا کہا ہو گیا, ہے. وہ دعویٰ جھوٹا ہو گیا. ہاں بھائی محمد بھائی, جی بھائی. قرآن میں کدھر ہے؟ قرآن سے ثابت کرنے والے تھے آپ. بھائی جس طرح اسپیسیفکلی بول رہا تھا کہ قرآن سے بتائیے, آپ بول رہے تھے میں آیت دیتا ہوں, جو آیت پیش کرے اس میں تو آدم نام ہی نہیں ہے. جس طرح عیسیٰ کا نام لیا گیا قرآن میں, اسی طریقے سے قرآن میں آدم کو اللہ نے صفی اللہ کا لقب. کدھر قرآن میں, کدھر پھر کدھر پوچھ رہے ہو یار. یار وہاں پر سیدھا سیدھا عیسیٰ کو جس طرح عیسیٰ روح اللہ کہا گیا, اسی طرح آدم کو صفی اللہ بھی کہا گیا. وہاں پر نریٹڈ ہے باضابطہ. کدھر کہا قرآن میں, کدھر کہا آدم کو صفی اللہ؟ آپ کو یہاں پر نریٹڈ دینے کے بعد بھی پھر آپ لوگ وہی اپنی بحث کر رہے ہیں. یہ ختم ہو جائے گا, بھاگ جائے گا, میں بھاگنا نہیں چاہتا. اس کا مطلب ہے میری جان, آپ یہ جو محمد کا ہے دین, وہ ایک کلٹ ہے, اور اللہ ایک کریٹڈ چیز ہے جو محمد نے کریٹ کی. کیونکہ ان ریئلٹی اگر ہم دیکھیں تو آپ آج بھی بال کی چیزوں کو ایکسپٹ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, اور یہ بال, ہاں کیونکہ آپ ثابت نہیں کر سکے کچھ بھی. اللہ جو ہے وہ بال ہے, اور بال اللہ سے پہلے ہے. آپ مجھے اللہ ثابت نہیں کر سکتے محمد سے پہلے. اگر مانو گے تو ثابت کریں گے, جب ماننے سے انکار کر دو گے تو کچھ ثابت نہیں ہوگا. ثابت کراؤ نا, کہاں سے ثابت ہوگا؟ میں مانوں کیوں, میں جانوں کیوں نہیں؟ مجھے ریفرنس دو نا, مانوں. آپ کو جاننے کا پورا حق ہے. دکھائیں, دکھائیں. جس طرح آپ بتا رہے ہیں یہ بال کا سمبل ہے, یہ کہاں سے سٹارٹ ہوا؟ 2 منٹ دے دیں بس. 500 800 1000 BC تقریباً. 1000 BC تقریباً. ابراہیم کا کون سا دور ہے؟ پتا نہیں, آپ بتا دیں پتا کون سا نہیں, دور ہے. تھوڑا گوگل کر لو. اوکے گوگل کر لیں گے. اچھا, وہ ابراہیم نے کھانا کعبہ بنایا تھا؟ آپ وہ پہلے کر لو, بعد میں بات کریں گے. ہاں ابراہیم نے کھانا کعبہ بنایا تھا نا. بالکل ڈن. یہ قرآن سے باہر کہیں سے ثابت کرتے ہیں. آپ گوگل کر لو, آپ کو پتا تو چل جائے. وہی تو میں کہہ رہا ہوں سر, یہ قرآن سے باہر کہیں سے ثابت کرتے ہیں. ارے ہم کر دیں گے یار, آپ دیکھو تو صحیح پہلے. کریں سر ثابت.
पता चल गया आपको इब्राहिम का कौन सा दौर है, कितने से क्यों, कौन सी सदी है? 4000 BC लगा लो, कोई मसला नहीं है, 3000 BC लगा लो। तो ये बाल का कौन सा है? डन, 3000 BC इब्राहिम के बाद है। और बताएं। इब्राहिम के बाद है? हाँ। अरे ऐसे कैसे हो सकता है यार मेरे भाई? है? अच्छा, इब्राहिम से पहले बाल का दौर था। ओके, इब्राहिम से पहले। ओके, इब्राहिम से पहले? देखो मेरे भाई, देखो ना आप कंफ्यूज हो ना मुझे कंफ्यूज करें। सर आप सबसे कहाँ पहले जाते हैं? ये सर बाल को कहाँ रखना चाहते हैं? इब्राहिम से पहले रखना चाहते हैं, इब्राहिम के बाद रखना चाहते हैं, वो बताएं। रखना कुछ नहीं है, रखना कुछ नहीं है, बस आप टाइम को टैली कर लो, आपको बताएं समझ आ जाता। यार, इब्राहिम के बाद रखना है, इब्राहिम से पहले रखना है, बताएं कहाँ रखना है बाल को। मैं मान लूंगा, आर्ग्यूमेंट नहीं दूंगा। फिर वही बात। इब्राहिम अलैहिस्सलाम का दौर इनसे भी पुराना है। ओके डन, तो बाल इब्राहिम के बाद आया, करेक्ट? करेक्ट। डन हो गया, थैंक यू। अब आप सिर्फ ये साबित कर दें इब्राहिम ने मक्का में खाना काबा बनाया था कुरान से बाहर किसी जगह से। वो तो अहले किताब को ही देख के बनाए थे काबे की शक्ल। पहले किताब को ले लें, किसी को ले लें, इब्राहिम को मक्का मदीना में साबित कर दें किसी भी तरीके से कुरान हदीस से बाहर निकल के। कुरान हदीस से बाहर निकल के साबित करूं? हाँ जी। कुरान हदीस से बाहर निकल के यार भाई, जो जो पढ़े हैं वही तो बताएंगे ना। हाँ तो साबित करें ना, क्योंकि ये तो झूठ बोला है कुरान ने कि इब्राहिम ने खाना काबा बनाया था। आप नंबर कैसे वन, दावे से बोल सकते? मैं दावे से बोल सकता हूँ क्योंकि आपके पास कोई इसका एविडेंस नहीं है। नंबर वन। नंबर टू, इब्राहिम ने जो खाना काबा बनाया था, आप मुझे साबित कर दें कि उसने ये सिंबल रखा था, ये सिंबल नहीं रखा था। नहीं रखा था। बेहतरीन, नहीं रखा था। तो ये सिंबल बाद के मुसलमानों ने रखा है, करेक्ट? एग्जैक्टली। बेहतरीन। तो जब बाद के मुसलमानों ने ये सिंबल रखा इसमें, उस वक्त बाल का तस्वुर था पिछले 3-4 हजार साल से, करेक्ट? बरोबर। बराबर। तो थैंक यू सो मच। मुसलमानों को पता है कि सिंबल बाल का है, उन्होंने ये सिंबल रखा था। इब्राहिम ने लेट से अगर इधर काबा बनाया भी था तो उसने ये सिंबल नहीं रखा था, क्योंकि इब्राहिम का काबा आपके पास नहीं है। एग्जैक्टली। थैंक यू सो मच, एंड ऑफ डिस्कशन। और एक आपके बात है, मुसलमानों को पता है कि आपका अल्लाह बाल है, उन्होंने सिंबल नहीं लगाया है नहीं, और बाल अल्लाह को बाल के अल्लाह पैरों में रखा है। अल्लाह बाल नहीं है, मैं बताता मेरे भाई, 2 मिनट दे दें बस। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम काबे की तामीर करे थे उस वक्त में मक्के को कैद नहीं करे थे, आज के मुसलमान उसको कैद कर रहे हैं। सजाउल्ला, जब तुम्हारे इब्राहिम ने सो कॉल्ड एक झूठा काबा बनाया था जो कि नहीं बनाया था, उस वक्त उसने सिंबल रखा था कि नहीं रखा था, उसका एविडेंस नहीं है ना तुम्हारे पास? नहीं रखा था। ओके, नहीं रखा था तो इब्राहिम की बात ना करो। जब मोहम्मद के बाद वाले मुसलमानों ने काबा बनाया, उन्होंने ये सिंबल लगाया, और मोहम्मद के बाद वाले मुसलमानों ने जब ये काबा बनाया, उनको इस सिंबल का पता था कि ये एक बाल का सिंबल है, उन्होंने फिर भी लगाया और अल्लाह को उसके पैरों में रखा। उन्हें पता है कि अल्लाह बाल के पैरों की जूती के बराबर है। यार भाई, ये मोहम्मद के बाद के लोगों ने रखा, मोहम्मद ने भी तो नहीं रखा ना। भाई मोहम्मद के बाद के उनको पता है कि ये मोहम्मद का अल्लाह बाल के पैरों की जूती है, इसीलिए अल्लाह को बाल के पैरों के नीचे रखा हुआ है। यार कुछ भी मेरे भाई, मुझे साबित करो कि अल्लाह बाल के पैरों में क्यों है। ये बाल का सिंबल है, उसके पैरों में अल्लाह क्या कर रहा है? ये तो सलमान की गलती है, अभी जो किंग बना बैठा ना, वो सलमान की गलती है ये। डन हो गया सर, थैंक यू सो मच। मैं इसका मतलब है किंग सलमान की गलती नहीं, किंग सलमान से पीछे वाले बादशाह ने किया हुआ है। ये मक्का टावर किंग सलमान से पहले का बना हुआ है, किंग सलमान ने नहीं बनाया आके। तो साबित हुआ कि जिसको आप खुदा मानते हैं वो जिस इलाके से आया, जिस लैंग्वेज वाले लोगों से आया है, उनको पता है कि जिसको आप खुदा मानते हैं वो सिर्फ और सिर्फ बाल के पैरों की धूल के बराबर है, और उसको एग्जैक्टली उसी जगह पे रखा है, बाल के पैरों की धूल में, क्योंकि ये बाल का बुत है जो उसके ऊपर मौजूद है। ये दिस इज द बुत, द आइडल ऑफ द बाल, जिसके पैरों में अल्लाह का निशान रखा है उन्होंने। दैट इज द रियलिटी ऑफ इट। अरब मानते हैं कि अल्लाह बाल के पैरों की धूल है, बाल के बुत के नीचे अल्लाह का नाम रखा हुआ है अरबों ने। मैंने नहीं रखा हुआ, अरबों ने रखा हुआ। तो अरब भटक चुके हैं ना मेरे भाई। थैंक यू सो मच सर, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा। साहिल साहब, जिन लोगों के ऊपर इस्लाम आया, जिन लोगों के लिए कुरान कहता है कि हमने कुरान अरबी में इसलिए नाज़िल किया ताकि तुम लोग ये ना कह सको कि हमारे से पहले कौमों पे कुरान नाज़िल हुआ, हमारे पे नाज़िल नहीं हुआ हमारी जुबान में। जिन लोगों को ट्रांसलेशन की जरूरत नहीं है, वो लोगों को पता लग गया कि असल क्या है। ये जो 2 नंबर अरब बनते हैं,
सस्ते अरब, इंडिया के अंदर है सस्ते अरब, ये मुझे दीन सिखाएंगे। उन्होंने दीन की असलियत खोल के रखी हुई और सामने आंखों के, साहिल साहब हम इमेजिन करें पूरी दुनिया के लोगों की आंखों के सामने उन्होंने अल्लाह की इतनी बेहुरमती की है कि बाल बुत के, सर आप देखें जिस तरह श्री राम का बुत है, यहां पे होगा ना इंडिया में श्री राम का बुत होगा? आप इंडिया में जानते हैं श्री राम का कोई आइडल है, बुत है कि नहीं है? जी जी, श्री कृष्णा का बुत तो है, श्री कृष्णा का बुत तो है, उसका मुझे पता है। जी जी रहता है, हाँ। रहता है ना, श्री राम का भी रहता है ना। ये बिल्कुल ऐसे ही है कि श्री राम के बुत के पैर के नीचे में अल्लाह लिख दूं, आपके ख्याल है इंडिया में आग नहीं लग जाएगी सड़कों पे? बिल्कुल लगेगी, लगेगी ना, लोग पत्थरबाजी करेंगे ना, बिल्कुल। ये आपके अरबों ने बाल, श्री बाल के पैरों के नीचे अल्लाह का नाम रखा हुआ है, मजाल है कि कोई आग लगे? सर उनको पता है अल्लाह की औकात क्या है सर, दे नो द वैल्यू ऑफ अल्लाह। नाटक करेगा कोई, अगर ऐसा उछलेगा तो सीधा जुम्मा के दिन ही उसकी गर्दन अलग करेंगे, वहां इनकी नहीं चलती है। आज तक देखा कि सऊदी में ये लोग ने किसी ने प्रोटेस्ट किया है एमबीएस के, हाँ एमबीएस के अगेंस्ट? इनकी औकात ही नहीं है इतनी, सीधा गर्दन उड़ाएंगे वो लोग। सर देखे फिर साबित होता है ना कि अल्लाह सिर्फ और सिर्फ एक मोहम्मद की तखलीक है। बिल्कुल सर मैं टाइटल के मुताबिक चल रहा हूँ कि नहीं चल रहा? बिल्कुल आज मैंने अल्लाह का जद भी दिखा दिया दादा। वाह वाह। तो देखा दोस्तों, यही है असली इस्लाम। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें, साथ में बेल बटन भी दबा दें जिससे हमारी आने वाली वीडियो लगातार आप तक पहुंचती रहे। हम आगे भी इसी तरह इस्लामिक कल्ट को आपके सामने पेश करते रहेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। इस्लामिक कल्ट से बचें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।